अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली शाह। तो आज जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ तब्दीली आ रही है हमारे स्टूडियो में, बल्कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ चुकी है। अगर आप 20s में हैं, 30s में हैं या 40s में हैं, जितनी जल्दी हो सके इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दें। जब रिज़ाइन किया वोडाफोन से तो गुरे मुझे कह रहे थे, जो दोस्त यार थे, वो कहते यार तुम रनिंग कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ रहे हो, तुम पागल हो। जैसा कि कहने वाले ये कहते हैं कि नथिंग कैन स्टॉप एन आइडिया हुज टाइम हैज़ कम। एनीथिंग दैट यू वांट टू अचीव इन लाइफ, कोई भी आपके ख्वाब हैं तो आपके रास्ते में फाइनेंस रुकावट ना बने। दैट इज़ कॉल्ड फाइनेंशियल फ्रीडम। और यही वजह है कि कुछ लोग हम में से बहुत जल्दी रिटायर हो पाते हैं, बिकॉज दे हैव अचीव्ड फाइनेंशियल फ्रीडम थ्रू देयर इन्वेस्टमेंट्स, थ्रू देयर स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट। दे हैव मनी कमिंग इन। आप प्लाजा खड़ा कर दें, आपके पास फंड्स ही कोई ना हो, ऐसा कहाँ होता है? ये परिजात की कहानी तो नहीं है जो अब पैसे के बगैर ही आपने इतनी बड़ी एम्पायर खड़ी कर दी। तो उसके बारे में मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि बेसिकली अहम माइलस्टोन हमने तय किया है। हमने एक प्रोजेक्ट बनाया है, इस्लामाबाद में एक बिल्डिंग बनाई है, उसी के अंदर हमने अपना नया ऑफिस एस्टैब्लिश किया है और अनकरीब हम यहाँ पे अपना स्टूडियो भी एस्टैब्लिश करेंगे। तो मैंने सोचा कि यार इस संगे मील को जो मैंने तय किया है आपसे ज़रूर शेयर करूँ और मैं थोड़ा सा आपको बताऊँ कि कैसे मेरी ज़िंदगी में जो मैंने कुछ इन्वेस्टमेंट्स की उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव बीन एबल टू रीच दिस पॉइंट। तो आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। यूके में मैं वोडाफोन में एक प्रोजेक्ट मैनेजर के तौर पर काम करता था और मैंने तकरीबन 15 साल कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काफ़ी काम शाम करके एक्सपीरियंस हासिल कर लिया था। मेरा ये ख्याल था कि अब वो वक्त आ चुका है कि मुझे अपना कारोबार इस्टेब्लिश करना है, क्योंकि मुझे काफ़ी पहले से ही, यूँ कहना चाहिए कि बचपन से ही कारोबार का शौक था, लेकिन बचपन से नहीं था, लेकिन जवानी से ज़रूर था कि मैं चाहता था कि यार कुछ अपना सेटअप होना चाहिए जिसके थ्रू आप लोगों की ज़िंदगियों को बेहतर बना सकें, लोगों को रोज़गार दे सकें और यू कैन मेक अ डिफरेंस इन द लाइव्स ऑफ पीपल, यू कैन ट्रांसफॉर्म द लाइव्स ऑफ पीपल। इसी के मद्देनज़र मैंने जब रिज़ाइन किया वोडाफोन से तो गुरे मुझे कह रहे थे, जो दोस्त यार थे, वो कहते यार तुम रनिंग कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ रहे हो, तुम पागल हो। लेकिन मुझे अल्लाह का शुक्र है, मुझे एक क्लैरिटी थी कि मैंने उन्हें ये बताया कि मेरे जहन में ये चीज़ क्लियर है कि दिस इज़ बेसिकली द टाइम। सो जैसा कि कहने वाले ये कहते हैं कि नथिंग कैन स्टॉप एन आइडिया हुज टाइम हैज़ कम। तो मेरे लिए भी वो वक्त मुकर्रर आ चुका था कि मैंने रिज़ाइन किया और मैंने अपना पहला कारोबार इस्टेब्लिश किया। एंटरप्रेन्योरशिप आपको ये सिखाती है, डू नॉट पुट ऑल ऑफ योर एग्स इन वन बास्केट। कई दफ़ा ये होता है कि एक्साइटमेंट में आके आप सारा कुछ अपना, सारी सेविंग सारी उस आइडिया के ऊपर लगा देते हैं जो आप समझ रहे होते हैं कि $1 बिलियन आइडिया है, नेक्स्ट फेसबुक है या नेक्स्ट गूगल है, लेकिन होता आपकी तवक्कुआत के बिल्कुल बरक्स है। ग्रेजुअली यू स्टार्ट लूजिंग स्टीम और आपको एहसास होता है कि यार जो आप मिशन लेके चले थे वो शायद कामयाब ना हो पाए। तो इस वजह से मुझे एक दफ़ा फिर मौका मिला सोचने का, अपने आप को रीइन्वेंट करने का। तो उन दिनों में मैं इस्लामाबाद में मौजूद था, तो मेरे पास एक प्लॉट मौजूद था और मैं सोचा चलो यार इसकी कंस्ट्रक्शन ही करते हैं। इससे मेरा कंस्ट्रक्शन का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, बिकॉज आई ऑलवेज थॉट, मैंने हमेशा ये सोचा था कि मैं एक आईटी या टेलीकॉम और इन चीज़ों से मेरा ताल्लुक है और इस फील्ड से बाहर तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता। जो मेरे आइडियाज़ बिजनेस के भी थे, कारोबार के भी थे, वो हमेशा मुझे अपने फील्ड से रेलेवेंट आते थे। लेकिन ये जो तजर्बा मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, इसने मेरी ज़िंदगी का पूरा ट्रैक चेंज कर दिया और आपको अपॉर्चुनिटी वहाँ से मिलती है जहाँ पे आप सोच भी नहीं सकते। एक कुरान की सूरा है जिसमें मफहूम ये है कि अगर आप नेक नियति के साथ कोई काम करते हैं तो अल्लाह ताला आपको रिस्क वहाँ से देता है जहाँ से आप सोच भी नहीं सकते। तो हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि जब कोविड आया तो मैंने अपना सोचना शुरू किया कि यार मुझे अपना घर बना लेना चाहिए और शायद ये कोविड की वजह से एक ब्रेक आई है तो इसको यूटिलाइज करते हैं। तो मैंने नक्शा मंजूर करवाया। उसके बाद जैसे कोविड को लॉकडाउन ख़त्म हुआ तो मैंने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी। जैसे ही कुछ 4-6 महीने गुजरे, अभी ग्रे स्ट्रक्चर चल रहा था, तो मुझे ये एहसास हुआ कि यार ये तो वही प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है जो मैं वोडाफोन में किया करता था। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो इंडस्ट्री टेलीकॉम थी, जबकि ये इंडस्ट्री जो है वो कंस्ट्रक्शन है या सिविल इंजीनियरिंग है। बट आई वॉज कॉन्फिडेंट, मुझे एहसास हुआ कि ये मैं कर सकता हूँ। और अगर आपके पास अच्छी टीम बन जाए, जो लकीली मेरे पास एक टीम बन चुकी थी, तो उसके साथ आप ये काम कर सकते हैं। तो मैंने एक और बड़ा तजर्बा करने की ठानी। मैंने एक नई कंपनी बनाई जिसका नाम तख्लीक था और तख्लीक के तहत हमने एक कमर्शियल प्रोजेक्ट शुरू किया। ये 2021 के स्टार्ट की बात है। उस कमर्शियल प्रोजेक्ट में हमने फिर कमर्शियल यूनिट्स बनाए। ये प्रोजेक्ट जो इस्लामाबाद के करीब फैसल में वाक़ है, इसमें हमने 7 स्टोरी बिल्डिंग बनाई। जो नीचे का फ्लोर है वो बिजनेस और कमर्शियल का फ्लोर है, उसके ऊपर ऑफिसेस हैं और उसके ऊपर 4 फ्लोर्स अपार्टमेंट्स के हैं। इन्हीं में से एक ऑफिस में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जो कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं। बताना मैं आपको ये चाह रहा हूँ कि ज़िंदगी में कुछ फैसले आपके ऐसे होते हैं जो अल्लाह ताला आपसे करवाते हैं और आपको पता नहीं होता, दे कम टू यू एज ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। ज़िंदगी आपको मौका देती है, बारहा मौका देती है। अगर आप उसको ग्रैब कर लें, उसको पकड़ लें, उसमें से कुछ प्रोड्यूस कर लें, तो आप ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा एक्सेल कर जाते हैं। तो
جب کووڈ آیا تھا تو دنیا اس وقت لاک ڈاؤن ہو گئی تھی، لیکن میرے لیے ایک نیا دروازہ کھلا تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک دروازے کو بند کیا تو دوسری طرف دوسرا دروازہ کھول دیا ایک نئے کاروبار کا. اس کو آگے لے کے چلے. اب ہمارے کام کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب ہم کسی چیز میں پڑھتے ہیں تو پھر ہم فل فوکس ہو کے اس میں سے اچھی چیز کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. صرف پیسہ بنانے کے لیے نہیں کرتے بلکہ لوگوں کو روزگار دینے کے لیے کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو چیز کریٹ کرتے ہیں اس کو ہم خود انجوائے کرنا چاہتے ہیں. سو دیٹ از دا ریزن کہ یہ جو پروجیکٹ تھا اس کو بھی میں نے اسی طرح دل لگا کے کیا اور ہم نے الحمدللہ اس کو اچھے مینر میں کمپلیٹ کر لیا ہے. اٹس آلموسٹ کمپلیٹڈ ناؤ. اسی وجہ سے آئی ایم کوائٹ ہیپی اباؤٹ اٹ. میرے پاس اس وقت کچھ اور مٹیریل نہیں ہے, میں نے کسی اور موضوع پہ ویڈیو نہیں بنائی, لیکن میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے شیئر کروں کہ جو انویسٹمنٹ ہم نے اس ٹائم پہ کی, جو پودا میں نے اس وقت لگایا تھا, جو میں نے 2020 میں کیا تھا, اس نے مجھے ملٹیپل ٹائمز ریٹرن دیا. آپ یہ سوچیں گے یار فنڈز کہاں سے آئے, بیکاز ان سارے کام میں تو بہت زیادہ پیسہ ریکوائرڈ ہوتا ہے. آپ پلازا کھڑا کر دیں, آپ کے پاس فنڈز ہی کوئی نہ ہو, ایسا کہاں ہوتا ہے. یہ پریزاد کی کہانی تو نہیں ہے جو اب پیسے کے بغیر ہی آپ نے اتنی بڑی امپائر کھڑی کر دی. تو اس کے بارے میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ بیسیکلی جو میرے پاس سیونگز تھیں اسے میں نے گھر بنایا. جب گھر بنایا تو اس کو میں نے سیل کیا, تو میں نے پھر یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا. اس کے ساتھ ساتھ چونکہ حلقہ احباب کافی ہے پاکستان میں بھی, یو کے میں بھی اور کافی ڈفرینٹ کنٹریز میں, تو وہ سارے دوست یار ساتھ مل گئے ایز پارٹنرز اینڈ انویسٹرز, اور یوں ہمارے سفر کا آغاز ہوا. کبھی اگر آپ نے گھر میں دہی بنایا تو آپ کو پتا ہوگا کہ جاگ کیسے لگتی ہے. تو کوئی ایسی ہی چیز ہوتی ہے کہ جب آپ کسی فیلڈ میں پاؤں رکھتے ہیں اور آپ اس کے اندر تہیا کر لیتے ہیں کہ میں نے آگے جانا ہے, ایکسیل کرنا ہے, تو بے شک وہ آپ کا فیلڈ نہ ہو, لیکن اگر آپ یو آر ڈیڈ سیریس اینڈ اف یو فوکس آن اٹ, تو آپ ضرور اس میں کامیاب ہوتے ہیں. جو باٹم لائن ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ 20s میں ہیں, 30s میں ہیں یا 40s میں ہیں, جتنی جلدی ہو سکے انویسٹمنٹ سٹارٹ کر دیں. آپ کا جو بھی پروفیشنل کیریئر ہے, آپ انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں, وکیل ہیں, لیکن میں آپ کو وثوق سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ جیسے جیسے آپ زندگی میں آگے بڑھیں گے اور پروفیشنلی کیریئر میں اوپر جائیں گے, تو ساتھ ساتھ آپ کا لائف سٹائل بھی اوپر جائے گا. جو لائف سٹائل وہ بھی انفلیٹ ہوگا, جس کی وجہ سے آپ جتنا مرضی ارن کر لیں, ان دی اینڈ آف دا منتھ آپ کے وہ سارے کے سارے پیسے سپینڈ ہو جائیں گے اور بہت کم آپ کے پاس بچے گا کہ آپ اسے کچھ سوچ سکیں کہ میں نے آگے کیا کرنا ہے. زیادہ سے زیادہ یا تو آپ ایک دو پلاٹ لے لیں گے یا پھر اس کے علاوہ کوئی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹس کر لیں گے, لیکن دیز آر ناٹ اسٹریٹجک ان نیچر. اگر آپ چاہتے ہیں صحیح معنوں میں فائنینشیل انڈیپینڈنس حاصل کرنا, تو آپ کو اسٹریٹجکلی سوچنا ہوگا, جس کے لیے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ قدم رکھنا پڑے گا, جس میں سب سے پہلے تو کچھ انویسٹمنٹس آپ اسٹریٹجکلی کریں گے اور ایک انویسٹمنٹ سے جو ریٹرن آیا نیکسٹ والی انویسٹمنٹ میں ڈالیں گے, اور اس طرح آگے سے آگے چلتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ آپ کے پاس اتنے وسائل آ جائیں کہ آپ جو بھی کوئی بڑا فیصلہ کرنا چاہیں وہ کر پائیں. اگر آپ ریٹائرمنٹ لینا چاہتے ہیں تو ریٹائرمنٹ لے لیں, اگر آپ کوئی اپنا کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکیں. اینی تھنگ دیٹ یو وانٹ ٹو اچیو ان لائف, کوئی بھی آپ کے خواب ہیں تو آپ کے رستے میں فائنانس رکاوٹ نہ بنے. دیٹ از کالڈ فائنینشیل فریڈم. اور یہی وجہ ہے کہ کچھ لوگ ہم میں سے بہت جلدی ریٹائر ہو پاتے ہیں, بیکاز دے ہیو اچیوڈ فائنینشیل فریڈم تھرو دیئر انویسٹمنٹس, تھرو دیئر اسٹریٹجک انویسٹمنٹ. دے ہیو منی کمنگ ان, انہی کے تھرو اپنے سارے ایکسپینسز مینیج کر رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ اتنے سوکھے ہو جاتے ہیں, اتنے ایزی ہو جاتے ہیں, اتنے ویل آف ہو جاتے ہیں کہ ان کو پھر کام کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. جو آپ کا سب سے امپورٹنٹ ایسٹ ہے وہ آپ کا ٹائم ہے. اگر آپ اپنا ٹائم خرید لیں تو دیٹ از دا فریڈم دیٹ یو ہیو اچیوڈ, وچ از کالڈ فائنینشیل فریڈم. میں امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. جلد سے جلد انویسٹمنٹ کا سفر سٹارٹ کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں, بیکاز میں شیئر کرنے والا ہوں ان قریب بہت ہی زبردست قسم کی سٹوریز جو میری اپنی زندگی سے ہیں, لیسنس کہ کیا انویسٹمنٹس نے مجھے آج تک کوئی فائدہ پہنچایا یا نقصان پہنچایا. I'll be sharing all of that with you. Thank you very much for joining us today. Assalamu alaikum.